वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बैनुल-अक़वामी परवाज़ों के लिए मुल्की फ़ज़ाई हदूद जुज़वी तौर पर खोलने का ऐलान कर दिया। कहा, कल से फ़ज़ाई हदूद आलमी परवाज़ों के लिए जुज़वी तौर पर खोल रहे हैं। फ़ज़ाई हदूद खोलने का मकसद बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों को वतन वापस लाना है। बलोचिस्तान का आइंदा माली साल का बजट आज वज़ीर ख़जाना मीर ज़हूर बलेदी पेश करेंगे। इस हवाले से SOPs जारी कर दिए गए। वज़रा, अरकान असम्बली, असम्बली स्टाफ और दीगर महकमों का सिर्फ ज़रूरी अमला इजलास में शिरकत कर सकेगा। सुप्रीम कोर्ट में हमजा शहबाज की जमानत बाद अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त सुमात के लिए मुकर्रर। अदालत 25 जून को दरख्वास्त की सुमात करेगी। जस्टिस मुशीर आलम, जस्टिस फैसल आरब और जस्टिस याहिया अफरीदी की इसकी सुमात करेंगे। शहरियों की बेहतियाती गले पड़ गई। कोरोना मजीद 153 जिंदगियां निकल गया। तादाद 3,382 तक जा पहुंची। 6,604 अफराद में वायरस की तशखीस। 1,71,000 से जायद मरीज हो गए। सिंध में 1,013, पंजाब में 1,347, खैबर पख्तूनख्वा में 789, बलोचिस्तान में 100, गिलगित बल्तिस्तान में 21, आज़ाद कश्मीर में 17 और इस्लामाबाद में 95 मरीजों का इंतकाल। सऊदी अरब हुकूमत ने मक्का मुकरमा में सख्त हिफाजती इक़दामात के तहत कल से तमाम मसाजिद खोलने का ऐलान कर दिया। ये तमाम मसाजिद कोरोना वायरस की वबा के फैलाव के बायस गुज़िश्ता 3 माह से बंद पड़ी थीं। मसाजिद को दोबारा खोलने के लिए एहतियाती तदाबीरें इख्तियार की जाएंगी। नमाजी एक दूसरे से महफूज फासला रखेंगे। वज़ीर मुमलिकत बराए सैफरान और इंसदाद मनशियात शहरयार अफरीदी 24 रोज बाद कोरोना वायरस से सेहतियाब हो गए। कहते हैं कोरोना टेस्ट मनफी आया है। ये एक तकलीफ दे तजुर्बा था, लेकिन पुख्ता यकीन था कि हर बीमारी इंसान को अल्लाह से करीब करती है। अल्लाह हम सब को इस वबा से बचाए। आलमी ताकतें कोरोना पर काबू ना पा सकें। बेकाबू वायरस 4,62,000 जिंदगियां निकल चुका। 87,57,000 मरीज। अमेरिका में 1,21,000, बरतानिया में 42,461, स्पेन में 28,315, फ्रांस में 29,617, ब्राजील में 49,890, भारत में 12,970, सऊदी अरब में 1,184, मैक्सिको में 20,394 अमवात। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, करप्शन के टिड्डी दल पाकिस्तान की बुनियाद को खा चुके हैं। साबिक इतवार में ये टिड्डी दल पाकिस्तान की जड़ों को खोखला करते रहे। माजी के करप्ट हुक्मरानों के करप्शन की दास्तानें बच्चे बच्चे की जुबान पर हैं। पाकिस्तान को आगे ले जाना वाहिद रास्ता सिर्फ करप्शन का खात्मा है। वज़ीर आला पंजाब की नाअहली के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरखास्त दायर। दरखास्त एडवोकेट अब्दुल वहीद बलोच ने लाहौर हाई कोर्ट में दायर की। दरखास्त में इलेक्शन कमीशन रिटर्निंग ऑफिसर को फरीक बनाया गया। उस्मान बुज़दार PP 286 से जीतकर रुकने पंजाब असम्बली मुंतखब हुए। उस्मान बुज़दार ने कागजात नामजदगी में असासों की कम मालियत जाहिर की। दरखास्त गुजार का मौक़िफ़। घोटकी में रेंजर्स पर हमले के वाक़े का मुकदमा सखर में दर्ज। मुकदमा दहशतगर्दी एक्ट के तहत दर्ज किया गया। रेंजर्स एहलकारों के बयानात का कलमबंद कर लिए गए। हमले में रेंजर्स के 2 जवान और 1 शहरी शहीद हो गए। रवा साल का पहला सूरज ग्रहण कल लगेगा, जो पाकिस्तान में भी देखा जा सकेगा। मुख्तलिफ शहरों में सूरज ग्रहण के औकात अलग अलग होंगे। सूरज ग्रहण सुबह 8:40 पर शुरू होगा। 11:40 पर मुकम्मल सूरज ग्रहण होगा और दोपहर 2:34 पर यह खत्म होगा। मुकम्मल सूरज ग्रहण का दौरानिया 1 घंटा 50 मिनट का होगा। 1 बजे सूरज ग्रहण खत्म होना शुरू होगा। पाकिस्तान के 3 आलमी मालियाती इदारों के साथ मुआहदे, वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक और एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक के साथ $1500 मिलियन के मुआहदे। रकम सेहत और इंसदाद कोरोना के इक़दामात में इस्तेमाल होगी।
خصوصی تقریب میں وزیر اعظم عمران خان کی بھی شرکت۔ فیاض الحسن چوہان نے خواجہ داؤد سلیمانی کے الزامات بے بنیاد قرار دے دیے۔ کہا وزیر اعلیٰ پنجاب سب کو ساتھ لے کر چلنے کی پالیسی پر گامزن ہے۔ خواجہ داؤد سلیمانی کے حلقے میں 49 اسکیموں کا آغاز کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارتی مظالم کو بے نقاب کرتے رہیں گے۔ بھارت پاکستان کے خلاف کوئی جھوٹا فلیگ آپریشن کر سکتا ہے۔ سلامتی کونسل کے الیکشن میں ایشیا پیسیفک گروپ کی مشاورت ہوتی ہے۔ پاکستان کی سالمیت پر ہم سب متحد ہیں۔ پاکستان کی خود مختاری اور سالمیت کا ہر قیمت پر تحفظ کریں گے۔ شہباز شریف کہتے ہیں بھارت کو سلامتی کونسل کی عارضی رکنیت ملنا اقوام متحدہ کے ماتھے پر سیاہ داغ۔ پی ٹی آئی حکومت نے بھارت کی حمایت کر کے کشمیریوں کے ارمانوں کا خون کیا۔ بھارت کا سلامتی کونسل کا غیر مستقل رکن بننا مودی کے یاروں کی مہربانی ہے۔ ملازمتوں سے برطرف اوورسیز پاکستانیوں کو روزگار فراہم کرنے کا فیصلہ۔ خصوصی پورٹل بھی تیار۔ زلفی بخاری کہتے ہیں رجسٹرڈ اوورسیز مالی مدد بھی حاصل کر سکیں گے۔ جن کی بیرون ملک نوکری ختم ہو چکی وہ خود کو رجسٹر کرائیں۔ امریکی صدر کے قومی سلامتی کے سابق مشیر جان بولٹن سیخ پا۔ صدر ٹرمپ کو نااہل قرار دے دیا۔ کہتے ہیں ٹرمپ صدارتی ذمہ داریاں نبھانے کے اہل نہیں۔ ٹرمپ امریکہ میں انصاف کی راہ میں بڑی رکاوٹ۔ جان بولٹن کا الزام۔ قومی کرکٹ ٹیم کا دورہ انگلینڈ روانگی کا شیڈیول طے ہو گیا۔ ٹیم 28 جون کو انگلینڈ روانہ ہوگی۔ پی سی بی کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان کہتے ہیں دورہ انگلینڈ کے دوران کھلاڑیوں کی حفاظت پر سمجھوتا نہیں ہوگا۔ کھلاڑیوں کی حفاظت کو ہر صورت یقینی بنائیں گے۔ پی سی بی ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے مکمل تیار ہے۔ گرمی سے ستائے شہریوں کے لیے محکمہ موسمیات کی خوشخبری۔ 25 جون سے پری مانسون کا آغاز۔ گرمی کا زور ٹوٹے گا۔ اچھی بارشوں کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی۔ تم ہی ہو محبوب میرے، میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں، تم ہی تو میری دنیا ہو، میں کیوں نہ اقرار کروں، میرا پیار یاد رکھنا، تم ہی ہو محبوب میرے۔ پاکستان فلم انڈسٹری کے لیے ہزاروں گیت تخلیق کرنے والے نامور نغمہ نگار اور منفرد شاعر خواجہ پرویز کو مداحوں سے بچھڑے 9 برس بیت گئے۔ 40 سالہ کریئر میں انہوں نے 10,000 سے زائد گانے لکھے جو مختلف فلموں اور آڈیو البمز کی زینت بنے۔ خواجہ پرویز کا ہر فلمی گیت شائقین موسیقی پر سحر طاری کر دیتا۔ ان کو شہرت تم ہی ہو محبوب میرے، میں کیوں نہ تمہیں پیار کروں گانے سے ملی۔ اور پاکستان میں غزل گائکی کا بڑا نام گلوکارہ منی بیگم کی آج 65ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے۔ منی بیگم پچھلی 4 دہائیوں سے اپنے سر بکھیر رہی ہیں۔